बच्चन बाबूजी महाराज भाग चौथा सिलसिला बच्चन नंबर 58। फ्री विल यानी तदबीर और प्री डेस्टिनेशन तकदीर का नमूना रोटेशन और एवोल्यूशन है, यानी अपने आपे के गिर्द घूमना और अपनी कार्रवाई के लिए ताकत हासिल करने के वास्ते अपने विशेष के गिर्द परिक्रमा करना। हर एक इंसान रोटेट और रिवॉल्व कर रहा है। जिसको धन की इच्छा है वो धनाढ्य की परिक्रमा कर रहा है, जिसको हुकूमत और इख्तियार की चाह है वो हाकिम के गिर्द घूम रहा है और परिक्रमा कर रहा है। जिसको जिस चीज की चाह है वो जिससे मिल सकती है उसकी परिक्रमा कर रहा है। चाहे जिस कदर इंसान फ्री विल और आजादी चिल्लाया करे और महदूद हल्के में अपनी गूंटागांठी किया करे, आखिर में प्री डेस्टिनेशन भाग्य ही प्रिवेल करेगा, यानी प्रबल और मुख्य रहेगा। अगर इसने अपनी स्वेच्छा से यही इरादा और तय किया है कि अपनी कुल चैतन्यता और तवज्जो की पूंजी दुनिया के लहव और लाभ हासिल करने में लगावे और सर्व करे, तो इसको आजादी है जरूर करे। मगर कुदरत के कायदे से उसमें थकाव पैदा होगा और जिस कदर के पहले दुनिया में लहव व लाभ हासिल किया है उसी कदर तकलीफ, बला और आफत उठानी पड़ेगी, भुगतना और भोगना पड़ेगा। और ये सब भुगतने से जो तजुर्बा होगा वो आइंदा की कार्रवाई को तय करेगा। इस कुदरत के कायदे से तजुर्बा होते होते ये अपनी स्वेच्छा और मर्जी से परमात्मा की तरफ रुजू लावेगा और वो मुनासिब वक्त परमात्मा के कमाने और मालिक के दखल देने का होगा। उस वक्त ये सत्य उपदेश हित और चित्त से सुनेगा। उससे पहले उल्टा विरोध करने को तैयार होगा और बाज तो यहाँ तक कहते हैं कि देखें कोई हमको परमात्मा की बात तो समझा दे या परमात्मा कमाने को आमादा तो कर ले। मालिक सब कुछ कर सकता है मगर मुनासिब वक्त पर करता है। वक्त से पहले करने में जीव को तकलीफ होगी। जिसको मालिक ने पकड़ लिया है उसको छोड़ेगा नहीं। अगर इरादा करेगा और उस तरफ रुजू लावेगा तो सहूलियत से होगा, वरना मालिक कराएगा तो जरूर मगर उसमें तकलीफ और दिक्कत होगी। फ्री विल यानी स्वेच्छा के हल्के में फ्री विल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर नहीं जागी है या कम जागी है तो उसको जगाना पड़ेगा। यानी जैसे हर एक इंसान को अपनी अपनी कार्रवाई की आजादी हासिल है और अपने इरादे और मर्जी से दुनिया में रुजू होता है और दुनिया कमाता है, वैसे ही परमात्मा के काम को अपने लिए सबसे जरूरी और अपने हक में ऐन फायदेमंद समझकर परमात्मा कमाने का इरादा करेगा तो मालिक भी मदद देगा और बड़ी सहूलियत होगी। अगर इरादा नहीं करेगा तो मालिक कराएगा मगर उसमें तकलीफ होगी। इसका ये मतलब नहीं है कि मालिक इसको तकलीफ देगा, बल्कि इसके कर्म ऐसे हैं कि बिना तकलीफ उठाए उनसे छुटकारा नहीं हो सकता। अंतःकरण के घाट पर इंसान को जो बुद्धि प्राप्त है वो सेंसरशिप, रोक टोक का काम करती है। कार्रवाई करने के लिए प्रेरणा इसके परे मनाकाश से आती है। मनाकाश को सब कॉन्शियस माइंड भी कहते हैं, जो इम्पल्स तहरीक भेजता है। अंतःकरण के घाट की बुद्धि की रोक टोक होती है। उसके बाद बाहर में कार्रवाई की जाती है। इस घाट पर ये जागृत अवस्था में कार्रवाई करता है। कॉस्मिक कंडीशन होश में है मगर मनाकाश और उसके परे इसकी चैतन्यता
بے سلسلے اور بے ترتیب حالت میں پڑی ہوئی ہے۔ جاگرت اوستھا سے جب ذرا اندر میں کھنچتا ہے اور بے ہوش ہونے لگتا ہے یا سپن اوستھا میں جاتا ہے، تب بے سلسلے اور بے ترتیب اوٹ پٹانگ کاروائی نمود میں آتی ہے، کیونکہ مناکاش سے جو تحریک آتی ہے اس پر روک ٹوک کرنے والی بدھی غائب ہو جاتی ہے۔ اس لیے اگر انتہکرن کے گھاٹ کے پرے کی بدھی نہیں جگائی گئی ہے تو باہر کے ویوہار اور برتاؤ کے لیے چاہے یہاں کے حساب سے وہ درست ہی ہو، اس کی کوئی قدر پرمات کے لحاظ سے نہیں کی جا سکتی، کیونکہ ہر کارروائی کے لیے چاہ مناکاش میں اٹھتی ہے، اور جیسا کہ اوپر کہا گیا ہے وہیں سے پریرنا اور تحریک آتی ہے، اور وہاں سب اچیت بے سلسلے اور بے ترتیب حالت میں پڑا ہوا ہے۔ چور اپنے کو باہر میں بڑا ایماندار ظاہر کرتا ہے، مگر اندر میں چوری اور بے ایمانی سے بھرا ہوا ہے۔ کامی پروش باہر میں بڑا نیک چلن بنتا ہے، مگر اندر میں کام بھرا ہوا ہے۔ اس کے اندر میں کام کی دھار اٹھ رہی ہے، مگر بدھی کی سینسرشپ روک ٹوک سے باہر میں اپنے کو نیک چلن ظاہر کرتا ہے۔ انتہکرن کا گھاٹ عارضی ہے، یہاں کی بدھی اور اس کی روک ٹوک عارضی ہے۔ جب یہاں سے ہٹے گا وہ جاتی رہے گی اور اناپ شناپ کارروائی کرنے لگے گا۔ یہاں کی بدھی کو بہت جگایا جا سکتا ہے، اور جنہوں نے جگایا ہے ان کی دنیا میں بڑی تعریف اور قدر ہے، دنیا ان کو پوجتی ہے۔ یہاں کے حساب سے یہ ٹھیک ہے، مگر یہ خیال کرنا کہ وہ پرمات کر رہے ہیں غلط ہے۔ پرمات سے ان کا کچھ مطلب نہیں ہے، بلکہ جس قدر یہاں کی بدھی کو جگایا ہے اور ودیا پراپت کی ہے، اسی قدر وہ ایک معنی میں پرمات سے دور جا پڑے ہیں۔ پہلے مناکاش میں کوئی چاہ اٹھتی ہے، پھر وہاں سے ویسی ہی امپلس یعنی پریرنا اور طاقت آتی ہے جو باہر میں کرم کراتی ہے، جس سے چیتنتا چھین ہوتی ہے۔ چیتنتا چھین ہونے سے نیچے من اور مایا میں اتار ہوتا ہے۔ اس طرح کرموں کے دباؤ سے برابر اتار ہو رہا ہے، اور جس پرکار روئی جیسی ملائم چیز بھی دبتے دبتے پتھر کی طرح کٹھور ہو جاتی ہے، اسی پرکار کرموں کے دباؤ سے دبتے دبتے جیو پتھر کی طرح کٹھور ہو گیا ہے۔ پرمات کی گنجائش ہی نہیں رہی ہے۔ پرمات کے لیے کوملتا آنی چاہیے، جیسا کہ اس کڑی میں کہا ہے، کومل چت دیا من دھارو پرمارت کا کھوج لگانا۔ کومل اور ملائم بننے کے لیے مالک کی مہر اور دیا کے حلقے میں آنے کی ضرورت ہے۔ مہر مثل پیڑ کی چھایا یا بادل کی چھایا اور ٹھنڈک کے ہے، اور جب اس میں سے دھارے آویں تب وہ دیا ہے۔ پیڑ کی چھایا موجود ہے، مگر پیڑ کے نیچے آ کر بیٹھے تبھی تو وہ ملے گی۔ اگر پیڑ کے نیچے ہی نہ آوے تو نہ چھایا مل سکتی ہے اور نہ ٹھنڈک کی آ سکتی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ستسنگ میں آوے تو مہر کے سائے اور ٹھنڈک سے پوس پوس کر ملائم اور کومل بنایا جاوے، اور پھر وہ جکتی بتلائی جاوے جس سے دیا پراپت ہو اور پرمات بنے۔ وہ جکتی یہ ہے کہ جس گھاٹ پر بیٹھ کر جاگرت اوستھا میں کاروائی کی جاتی ہے، اس کے پرے کے گھاٹ کی بدھی جو انتہکرن کے گھاٹ کی بدھی سے کسی قدر نرمل ہے جگائی جاوے، پھر اور اس سے اوپر کی بدھی جگائی جاوے، اور تب اور اس سے اوپر کی نرمل بدھی جگائی جاوے۔ اس طرح پنڈ کے ناکے پر پہنچ کر سچی مہاتما گتی پراپت ہوگی، پھر برہمانڈ کے سب گھاٹوں کو جگایا جاوے گا۔ اس طرح ہوتے ہوتے نرمل چیتن دیش میں پہنچ کر پورن چیتنتا کھل کر اور گیان مے ہو کر شانت و سنتشٹ ہو کر پرم آنند
اور परम प्रेम की अवस्था प्राप्त होगी। ऊपर के घाट की बुद्धि बड़ी प्रकाशवान है, उसकी प्रेरणा और इम्पल्स यानी तहरीक से जो कार्रवाई की जाएगी वो निर्दोष होगी।